अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। नाज़रीन इकराम, अगर आप चैनल पर नए हैं तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि हर आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले आप हजरात तक पहुंच सके और आप दीनी मालूमात हासिल कर सकें। आज हम आपको एक अहम पैगाम बतलाने के लिए जा रहे हैं कि हमारे कुछ नौजवान, कुछ इस्लामी भाई जो होते हैं, माँ की शान में गुस्ताखी करते हुए नज़र आते हैं, वालिदैन की शान में बेअदबी करते हुए नज़र आते हैं। अल्लामा शाकिर नूरी रहमतुल्लाहि तआला अलैहि सुन्नी दावत इस्लामी में लिखते हैं कि एक नौजवान जो है अपनी माँ का इकलौता बेटा है। इस वीडियो को पूरा सुने ताकि आपके अंदर भी ये अहम पैगाम आपके अंदर बैठ जाए और आप भी इससे आगाह हो जाएं, माँ बाप को तकलीफ़ ना दें। क्योंकि माँ बाप की जब बद्दुआ लगती है ना तो दुनिया और आखिरत जो है हमारी बर्बाद हो जाती है ना। अल्लामा शाकिर रहमतुल्लाहि तआला अलैहि सुन्नी दावत इस्लामी में लिखते हैं कि एक नौजवान जो है अपनी माँ का इकलौता बेटा है। क्या है? इकलौता बेटा है। अब सोचें कि जिस माँ का इकलौता बेटा हो तो वो माँ अपने बच्चे से किस कदर मोहब्बत करती है, किस कदर प्यार करती है, हर तरीके से प्यार मोहब्बत करती हुई नज़र आती है। मगर वही नौजवान जब जवानी की दहलीज पर कदम रखता है तो माँ के पास आता है। माँ ज़ईफ़ है, लाचार है, कमज़ोर है, चारपाई पर पड़ी है। माँ के पास आया और कहने लगा, माँ मुझे इजाज़त दीजिए, मैं परदेश जा रहा हूँ कमाने के लिए, क्योंकि मुझे यहाँ पर इम्कन नहीं हो पा रही है, मुझे यहाँ पर कोई फ़ायदा नज़र नहीं आ रहा है। तो माँ क्या कहती है, बेटा बाहर के 2 पैसे का घर का 1 पैसा अच्छा है, तू मेरी नज़रों के सामने रहेगा, मेरी देखभाल भी करेगा, क्योंकि तुझे मालूम है कि मैं चारपाई पर पड़ी रहती हूँ, ज़ईफ़ हूँ, लाचार हूँ, हर वक्त बीमार रहती हूँ। अगर तू चला जाएगा तो मेरी देखभाल कौन करेगा, तू मेरी आँखों का तारा है। तो वो नौजवान जो है माँ की नहीं सुनता है, माँ से इजाज़त लेता है, ज़िद करने लगता है, माँ इजाज़त नहीं देती है। तो अब ये देखें वो नौजवान कितनी बड़ी गलती करता है। जब माँ इजाज़त नहीं देती है तो वो नौजवान अपनी माँ की शान में गुस्ताखी कर देता है, अल्लाह गाली बकना शुरू कर देता है, बेअदबी करना शुरू कर देता है। और बेअदबी के कलिमात गाली बककर गुस्ताखी कर कर ये नौजवान परदेश के इरादे से सफ़र करना शुरू कर देता है। क्या? सफ़र तय करना शुरू कर देता है। अब जिस माँ की शान में ये गुस्ताखी कर कर निकला था, जिस माँ की शान में ये बेअदबी कर कर निकला था, माँ की ज़बान से जो है चंद कलिमात बद्दुआ के निकल गए बेकरारी की वजह से। अल्लाह अकबर, बेकरारी की वजह से बद्दुआ के कलिमात निकल गए। अब सोचिए ये इस नौजवान को नहीं मालूम कि मेरे साथ में क्या हादसा होने वाला है आगे। जब वो नौजवान सफ़र तय करता चला जाता है, लंबा सफ़र तय करने के बाद में जब रात हो जाती है तो वो सोचने लगता है, लाओ क़याम यहीं पर कर लेते, इसी बस्ती के अंदर। जैसे ही सुबह होगी मैं यहाँ से सफ़र के इरादे से फिर अपना सफ़र शुरू कर दूँगा। अब ये नौजवान क़याम करने के इरादे से, आराम करने के इरादे से रात में जो है उस बस्ती के अंदर जा रहा था, जो अपनी माँ की शान में गुस्ताखी कर कर निकला था, बेअदबी कर कर जो निकला था। ये नौजवान जो है अपनी माँ की शान में जो गुस्ताखी कर कर निकला था, बस्ती में आराम करने के इरादे से जा रहा है। अब यहाँ पर जो है अल्लाह को दिखाना कुछ और ही मकसूद था। जब ये जैसे गया, जिस बस्ती के अंदर ये जा रहा था, उस बस्ती से एक चोर जो था चोरी कर कर भागता हुआ नज़र आ रहा था। रात का समय था, अंधेरा था, ठंडी का आलम था। अब उस बस्ती के लोग सारे के सारे उस चोर के पीछे थे, मगर उस चोर का चेहरा नहीं देखा। वो भागता गया, भागने के बाद में वो चोर जो है गायब हो जाता है। और ये नौजवान जो माँ की शान में जो गाली बककर आया था, बेअदबी कर कर आया था, ये नज़र पड़ जाता है। जैसे नज़र पड़ गया, अब उन लोगों ने सोचा कि यही नौजवान है जो हमारी बस्ती से जो है चोरी कर कर भाग रहा था। अल्लाह अकबर। अब एक नौजवान जो अपनी तलवार निकाल कर लेकर आता है, जैसे ही तलवार निकाल कर लेकर आया, उसके दोनों हाथ भी काट देता है, उसके दोनों पैर भी काट देता है और उसकी दोनों आँखें भी निकाल लेता है।
اللہ اکبر، جو ماں کی شان میں گستاخی کر کر آیا تھا، یہ ماں کی بددعا کا اثر ہے، ماں کی بددعاؤں کا اثر ہے، نتیجہ ہے، جو ماں کی شان میں یہ گستاخی کر کر آیا تھا۔ اللہ اب وہ بالکل اپاہج ہے، لاچار ہے، دیکھ بھی نہیں سکتا، ٹھنڈی کا عالم ہے، بیچ چوراہے پر پڑا ہے، پوری رات ایسی گزر جاتی ہے۔ جب ایک نوجوان کا اس بستی سے جیسے گزر ہوا تو اب اس نوجوان نے جب دیکھا کہ ایسا کون سا اپاہج ہے، ایسا کون سا لاچار ہے جو اس عالم میں، اس ٹھنڈے کے عالم میں پوری رات یہیں پر گزار دی۔ جیسے چہرہ دیکھا، چہرہ دیکھنے کے بعد وہ سوچنے لگا، اس کو تو میں نے فلاں بستی میں دیکھا تھا، یہاں پر کیا حادثہ ہو گیا اس کے ساتھ، یہ کیا ماجرا ہے؟ اب وہ یہ نہیں جانتا کہ یہ فلاں کا بیٹا ہے، مگر اتنا ضرور جانتا ہے کہ فلاں بستی میں نے اس کو دیکھا تھا۔ اب اس اپاہج کو اٹھاتا ہے اور اٹھانے کے بعد جس بستی میں اس کو دیکھا تھا، اللہ، اس نوجوان کو، اس اپاہج کو اسی بستی میں چھوڑ دیتا ہے، اور وہ فریاد کر رہا ہے کہ ہے کوئی مجھ کو کھانا کھلانے والا، ہے کوئی مجھ کو پانی پلانے والا، کہ میں پیاس کی وجہ سے تڑپ رہا ہوں، ہے کوئی مجھ کو کھانا کھلانے والا کہ بھوک کی وجہ سے تڑپ رہا ہوں۔ تو ایک اندر سے بوڑھی عورت کی آواز آتی ہے اور وہ کہتی ہے کہ جو تیرے ساتھ ہے اس کو اندر بھیج دے، کیونکہ میں کسی غیر محرم مرد کے سامنے اپنا چہرہ نہیں دکھاتی۔ غور کرنا میرے نوجوان ساتھیوں، کسی غیر محرم مرد کے سامنے اپنا چہرہ نہیں دکھاتی۔ جب اتنا کہا وہ نوجوان کہتا ہے، میرے ہاتھ نہیں ہے، میں پکڑ بھی نہیں سکتا، میرے پیر بھی نہیں ہیں، میں چل بھی نہیں سکتا، میری آنکھیں بھی نہیں ہیں، میں دیکھ بھی نہیں سکتا۔ جب اتنا اس اپاہج لاچار نے کہا تو بوڑھی عورت سوچنے لگی کہ ایسا کون سا لاچار ہے، ایسا کون سا اپاہج ہے، ایسا کون سا سائل ہے جو آج میرے دروازے پر، میری چوکھٹ پر آ گیا ہے۔ اللہ اکبر، جیسے اس بوڑھی عورت نے دیکھا تو کیا دیکھتی ہے کہ اسی کا نور نظر ہے، اسی کا لخت جگر ہے۔ ماں کی ممتا تڑپ جاتی ہے، ماں کی ممتا تڑپ گئی، اور جیسی ماں کی ممتا تڑپ جاتی ہے، اپنے بیٹے کو دیکھ کر اپنے سینے سے لگا لیتی ہے۔ اللہ اکبر، اپنے سینے سے لگا لیتی ہے اور رب کی بارگاہ میں دعا کرتی ہے، مولا کہ جو کلمات بددعا کے میری زبان سے نکلے تھے وہ بے قراری کی وجہ سے نکل گئے تھے، مولا آج میں تجھے تیرے پیارے محبوب کا واسطہ دیتی ہوں، مولا میرے بیٹے کے اعضاء صحیح و سالم کر دے۔ یہ ماں کی دعاؤں کا اثر ہے، ادھر ماں کا دعا کرنا تھا کہ ماں کی دعا عرش اعظم سے ٹکرا گئی اور رب کائنات کا ہے دریائے رحمت جوش میں آتا ہے اور اس نوجوان کے اعضاء جو ہیں صحیح و سالم ہو جاتے ہیں۔ تو اس واقعے سے ہمیں یہ معلوم چلتا ہے، یہ پتہ چلتا ہے کہ ماں کی دعاؤں میں بھی کتنا اثر ہوتا ہے اور ماں کی بددعا میں بھی کتنا اثر ہوتا ہے۔ میں ان نوجوانوں سے گزارش کروں گا کہ جو نوجوان اپنے والدین کے ساتھ حسن سلوک سے پیش نہیں آتے، اپنے ماں باپ کے ساتھ میں بے ادبی سے پیش آتے ہیں، غلط رویہ اختیار کرتے ہیں، تو سنیں، اگر پوری دنیا مل کر تمہارے حق میں اگر دعا کرے اور تنہا ماں باپ ادھر ماں تمہارے لیے بددعا کرے تو وہ تمہاری پوری دنیا کی دعا قبول نہیں جائے گی، ادھر تنہا ماں کی دعا بددعا قبول ہو جائے گی، ماں کی بددعا قبول ہو جائے گی۔ اور ادھر تنہا تمہارے حق میں یعنی کہ اپنے بیٹے کے حق میں اگر دعا کرے تنہا ماں اور پوری دنیا مل کر تمہارے حق میں بددعا کریں تو وہ پوری دنیا کی بددعا قبول نہیں ہوگی، بلکہ اپنے بیٹے کے حق میں جو ہے تنہا ماں کی دعا قبول ہو جائے گی۔ تو سوچیں کہ آج سے عہد کر لیں کہ ہم اپنے ماں باپ کی شان میں کبھی گستاخی نہیں کریں گے، ہم اپنے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک سے پیش آئیں گے، ان کی خدمت کریں گے۔ مجھے امید ہے کہ آپ نے اس واقعے سے کچھ نہ کچھ سیکھا ہوگا، اگر سیکھا ہے تو دوسروں تک بھی پہنچانے کی کوشش کریں، ان تک پہنچانے کی کوشش کریں جو ماں باپ اپنے ماں باپ کے شان میں گستاخی کرتے، اپنے ماں باپ کی شان میں بے ادبی سے پیش آتے ہیں۔ تو مجھے امید ہے کہ آپ آج سے انشاءاللہ اپنے ماں